शब मिराज का वाक़या। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला को देखा, कायनात क्यों रुक गई। शब मिराज के आने से पहले पहले ये वाक़या ज़रूर सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़या मिराज अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है जो चश्मे ज़ौन में बज़ाहिर रूनुमा हुआ, लेकिन हकीकत में इसमें कितना वक्त लगा ये अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। अल्लाह ताला ने इस वाक़े में अपने महबूब पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कुदरत कामला का मुशाहिदा कराया। वाक़या मिराज ऐलान नबूवत के 10वें साल और मदीना हिजरत से 1 साल पहले मक्का में पेश आया। माह रजब की 27वीं रात है। अल्लाह ताला फरिश्तों से इरशाद फरमाता है, आए फरिश्तों, आज की रात मेरी तस्बीह बयान मत करो, मेरी हम्द व तक़दीस करना बंद कर दो। आज की रात मेरी अताअत व बंदगी छोड़ दो और आज की रात जन्नतुल फिरदौस को लिबास और ज़ेवर से आरास्ता करो। मेरी फरमाबरदारी का कलमा अपने सर पर बांध लो। आए जिब्राइल, मेरा ये पैगाम मिकाइल को सुना दो कि रिज़्क़ का पैमाना हाथ से अलहदा कर दे। इसराफील से कह दो कि वह सूर को कुछ देर के लिए मौकूफ़ कर दे। इसराइल से कह दो कुछ देर के लिए रूह को कब्ज़ करने से हाथ उठा ले। रिजवान से कह दो कि वह जन्नतुल फिरदौस की दर्जा बंदी करे। मालिक से कह दो कि वह दोज़ख को ताला लगा दे। खंदबरी की रूह से कह दो कि आरास्ता और पैरास्ता हो जाएं और जन्नत के महलों की छतों पर सफ़े बस्ता खड़े हो जाएं और जन्नत के जो महल हैं उनकी छतों पर से इस तरह से खड़े हों कि यूं मालूम हो जैसे सरबस्ता खड़े हैं। मशरिक से मगरिब तक जिस कदर कब्रें हैं उनसे अजाब ख़त्म कर दिया जाए। आज की रात शब मेराज मेरे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए तैयार हो जाओ। आज की इस वीडियो में वाक़या मिराजुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान और हदीस और सीरत की रोशनी में बयान किया जाएगा। चश्मे ज़ौन में आलम बाला का नक्श बदल जाता है। हुक्म रब्बी हुआ, ऐ जिब्राइल अपने साथ 70,000 फरिश्ते ले जाओ। हुक्म इलाही सुनकर जिब्राइल अलैहिस्सलाम सवारी लेने जन्नत में जाते हैं और आपने ऐसी सवारी का इंतखाब किया जो आज तक किसी शहंशाह को भी मुयस्सर ना हुई होगी। मुयस्सर होना तो दूर की बात है, देखी तक ना होगी और देखना दूर की बात सोची तक ना होगी। इस सवारी का नाम बुराक है। तफसीर रूहुल बयान में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले बुराक पर कोई सवार नहीं हुई और माह रजब की 27वीं शब कदर इस कदर कैफरात है। मतलब बिल्कुल साफ है। फ़िज़ाओं में अजीब सी किफ़ायत तारी है। रात आहिस्ता आहिस्ता कैफ और निशात की मस्ती में मस्त होती जा रही है। सितारे पूरी आब व ताब के साथ झिलमिला रहे हैं। पूरी कायनात पुरसकूत और खामोशी का आलम तारी है। इसमें शब गुजरने को है कि यकायक आसमानी दुनिया का दरवाज़ा खुलता है। अनवार और तजल्लियात के जलवे समेटे हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नूरानी मखलूक के झुरमट में जन्नती बुराक लिए आसमान की बुलंदियों से उतर कर हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाते हैं, जहाँ माह नबूवत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महव ख्वाब हैं। आंखें बंद किए दिल बेदार लिए आराम फरमा रहे हैं। हज़रत जिब्राइल अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ बांध कर खड़े हैं और सोच रहे हैं कि अगर आवाज़ देकर जगाया तो बेअदबी हो जाएगी। फ़िक्रमंद हैं कि मिराज के दूल्हे को कैसे बेदार किया जाए। इस वक्त हुक्म रब्बी होता है, आए मेरे जिब्राइल, मेरे महबूब के कदमों को चूम ले ताकि तेरे लब्बों की ठंडक से मेरे महबूब की आँख खुल जाए। इस दिन के वास्ते मैंने तुझे काफूर से पैदा किया था। हुक्म सुनते ही हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और अपने काफूरी होंठ
महबूब दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाए नाज से मस कर दिए। ये मंजर भी किस कदर हसीन होगा जब जब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने फ़ख्र कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों को बोसा दिया। हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम के होंठों की ठंडक पाकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार होते हैं और दरियाफ्त करते हैं, आए जिब्राइल कैसे आना हुआ? अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, खुदाए बुजुर्ग व बरतर की तरफ से बुलावे का परवाना लेकर हाजिर हुआ हूँ। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला आपकी मुलाकात का मुश्ताक है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लेकर चलिए, ज़मीन से लेकर आसमानों तक सारी गुज़रगाहों पर मुश्ताक दीद का हजूम हाथ बांधे खड़ा है। मिराज नबूवत में ये बात दर्ज है, चुनाचे आपने सफ़र की तैयारी शुरू की। इस मौका पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपका सीना मुबारक चाक किया और दिल को धोया। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गरामी है कि मेरे पास एक आने वाला आया, उसने मेरा सीना चाक किया। सीना चाक करने के बाद मेरा दिल निकाला, फिर मेरे पास सोने का एक तश्त लाया गया जो ईमान और हिकमत से लबरेज था। उसके बाद मेरे दिल को धोया गया, फिर वो ईमान और हिकमत से लबरेज हो गया। इस कल्ब को सीना अक़दस में इसकी जगह पर रख दिया गया। बुखारी शरीफ की जिल्द नंबर अव्वल में सफ़ा नंबर 568 पर यह बात दर्ज है। मुस्लिम शरीफ की बात की जाए तो जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 92 पर यह बात है कि मुस्लिम शरीफ में है कि हज़रत जिब्राईल ने सीना चाक करने के बाद कल्ब मुबारक को ज़मज़म के पानी से धोया और सीना मुबारक में रख कर सीना बंद कर दिया। हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कल्ब हर किस्म की कजी से पाक और बेऐब है और इसमें 2 आँखें हैं जो देखती हैं, 2 कान हैं जो सुनते हैं। ये फतहुल बारी की रिवायत है। 13 सफ़ा नंबर 610 पर सीना अक़दस की शक किए जाने में कई हिकमतें हैं, जिनमें एक हिकमत ये है कि कल्ब अतर में ऐसी कुव्वत कुदसिया शामिल हो जाए जिससे आसमानों पर तशरीफ़ ले जाने और आलम समावात का मुशाहिदा करने, बिलखसूस दीदार इलाही करने में कोई वक्त और दुश्वारी पेश ना आए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर अनवर पर अमामा बांधा गया। अल्लामा काज़मी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शब मिराज हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अमामा शरीफ पहनाया गया, वो अमामा मुबारक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 7000 पहले तैयार किया हुआ था। 40,000 मलाइका इसकी ताज़ीम और तकरीम के लिए इसके इर्द गिर्द खड़े थे। हज़रत जिब्राईल ने सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर की एक चादर पहनाई, नालेन मुबारक पाँव में ज़ेब तन फरमाई, याकूत का कमर बांधा। ये भी मिराजुल नबूवत सफ़ा नंबर 601 पर ये बात दर्ज है। हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराक का हुलिया बयान करते हुए इरशाद फरमाया, सीना सुर्ख याकूत की माने चमक रहा था, इसकी पुष्ट पर बिजली गूंजती थी, टांगे दोम मरजान, सर और इसकी गर्दन याकूत से बनाई गई थी, इस पर कसी हुई थी, जिसके साथ सुर्ख याकूत के 2 रकाब आवेज़ा थे। इसकी पेशानी पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ था। चंद लम्हों के बाद वो वक्त भी आ गया कि सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक पर तशरीफ़ फरमा हो गए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रकाब थाम ली, हज़रत मिकाईल ने लगाम पकड़ ली, हज़रत इसराफील ने ज़ैन को संभाला। हज़रत इमाम काज़मी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये मिराज की रात 80,000 फरिश्ते हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं तरफ और 80 बाएं तरफ थे। फिज़ा फरिश्तों की दरूद और सलाम की सदाओं से गूंज उठी और आका इनामदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद और सलाम की गूंज में सफ़र मिराज का आगाज़ फरमाते हैं। इस वाक़े को कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस तरह बयान फरमाया है कि वो ज़ात और नुक्स और कमज़ोरी से पाक है जो रात के थोड़े से हिस्से में अपने महबूब और मुकर्रम बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई।
جس کی گرد و نواح کو ہم نے بابرکت بنا دیا ہے تاکہ ہم اس بندہ کامل کو اپنی نشانیاں دکھائیں۔ سورۃ النبی اسرائیل کی یہ آیت ہے۔ آیت کا ترجمہ بھی بیان کیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت شان و شوکت سے ملائکہ کے جلوس میں مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ یہ گھڑی کس قدر دل نواز تھی کہ جب مکان سے لامکان تک نور ہی نور پھیلا ہوا تھا، سواری بھی نور تو سوار بھی نور، باراتی بھی نور تو دولہا بھی نور، میزان بھی نور تو مہمان بھی نور۔ نوریوں کی یہ نوری بارات فلک کے بوس کی پہاڑیوں، بے آب و بیاں ریگستانوں، گھنے جنگلوں اور چٹیل میدانوں، سرسبز و شاداب وادیوں پر، خطر ویرانوں پر سے سفر کرتی ہوئی کوئی وادی بسا میں پہنچتی ہے جہاں بے شمار درخت ہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض کرتے ہیں کہ حضور یہاں اتر کر 2 رکعت نفل ادا کیجیے۔ یہ آپ کی ہجرت گاہ مدینہ طیبہ ہے۔ نفل کی ادائیگی کے بعد پھر سفر شروع ہوتا ہے۔ راستے میں ایک سرخ ٹیلہ آتا ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ارشاد فرماتے ہیں کہ معراج کی رات میں سرخ ٹیلے سے گزرا تو میں نے دیکھا کہ وہاں موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے اور وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے بیت المقدس بھی آ گیا جہاں قدسیوں کا جمع خفیر سلامی کے لیے موجود ہے، علماء خوش آمدید کہنے کے لیے، اور تقریباً 1,24,000 انبیاء و مرسلین استقبال کے لیے بے چین اور بے قرار کھڑے تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پر تشریف فرما ہوئے جسے باب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک پتھر کے پاس آئے جو اس جگہ موجود تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس پتھر میں اپنی انگلی مار کر اس میں سوراخ کر دیا اور براق کو اس میں باندھ دیا۔ یہ تفسیر ابن کثیر کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 7 پر درج ہے۔ آفتاب نبوت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصی میں داخل ہوتے ہیں۔ صحن حرم سے فلک تک نور ہی نور چھایا ہوا ہے، ستارے ماند پڑ چکے ہیں، قدسی سلام دے رہے ہیں، حضرت جبرائیل علیہ السلام اذان دے رہے ہیں، تمام انبیاء اور رسل صف در صف کھڑے ہو رہے ہیں۔ جب صفیں بن چکی تو امام الانبیاء فخر دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرمانے تشریف لاتے ہیں۔ تمام انبیاء اور رسول امام الانبیاء کی اقتدار میں 2 رکعت نماز نفل ادا کر کے اپنی نیاز مندی کا اعلان کرتے ہیں۔ ملائکہ اور انبیاء سب کے سب سر تسلیم خم کیے ہوئے کھڑے ہیں۔ بیت المقدس نے آج تک ایسا دل نواز منظر اور روح پرور سما نہیں دیکھا۔ وہاں سے عظمت اور عفت کے پرچم پھر بلند ہونے شروع ہوتے ہیں۔ درود و سلام سے فضا ایک مرتبہ پھر گونج اٹھتی ہے۔ سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوری مخلوق کے جھومٹ میں آسمان کی طرف روانہ ہوتے ہیں اور جہاں سے پھر وہ واقعہ معراج شروع ہوتا ہے، جہاں سے پھر وہ معاملہ شروع ہوتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، پھر مجھے اوپر لے جایا گیا، براق کی رفتار کا یہ عالم تھا جہاں نے کہا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دربار نے کہا، مرحبا، دروازے انہی کے لیے کھولے جائیں گے۔ چنانچہ دروازہ کھولا گیا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی۔ انہیں بتایا گیا کہ آپ کے جلیل القدر فرزند ہیں، ختم المرسلین ہیں، یہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے دادا جان کہہ کر حضرت آدم علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام ارشاد فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اسلام کا جواب بھی عرض کیا اور اپنے عظیم فرزند کو دعاؤں سے بھی نوازا۔
اس کے بعد مہمان عرش حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرے آسمان کی طرف اٹھایا گیا۔ پہلے آسمان کی طرف بواب نے دوسرے آسمان کا بھی دروازہ کھولا، یہاں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ اس یادگار ملاقات اور آسمان کے ملکوتی مشاہدات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تیسرے آسمان کی طرف اٹھایا گیا۔ تیسرے آسمان پر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات سیدنا یوسف علیہ السلام سے کرائی گئی۔ تیسرے آسمان کے مشاہدات نورانی کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چوتھے آسمان پر پہنچایا گیا۔ چوتھے آسمان پر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے کرائی گئی۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفر معراج طے کرتے ہوئے پانچویں آسمان پر پہنچے تو وہاں حضرت ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ چھٹے آسمان پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی چشمان مقدس اشکبار ہو گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور عفت کو دیکھ کر رشک آنسو چھلک پڑے۔ آپ کی زبان اقدس سے بے اختیار نکلا کہ خدائے بزرگ و برتر کے یہ وہ برگزیدہ رسول ہیں جس کی امت کو میری امت پر شرف عطا کیا گیا، میری امت پر جسے بزرگی عطا ہوئی، یہ وہی رسول برحق ہیں جن کی امت کو میری امت کے مقابلے میں کثرت کے ساتھ جنت میں داخل کیا گیا۔ مہمان عزیز چشم حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تخلیق میں واحد ہستی ہیں، جبرائیل امین کے ساتھ سدرۃ المنتہا تک سفر کیا۔ اس مقام پر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو 5 نمازوں کا تحفہ عنایت کیا۔ معراج کا واقعہ جس رات پیش آیا اس رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا زاد بہن ام ہانی کے گھر مقیم تھے۔ آپ نے یہ بات لوگوں کو بتائی تو سب نے اسے ہلکا لیا اور مشرکین طعنہ دینے لگے کہ رسول اللہ راتوں رات آسمان گئے ہیں، اور سب نے تردید کی۔ جب لوگوں نے حضرت ابوبکر کو اس واقعے کے متعلق آگاہ کیا تو ابوبکر نے فوراً تصدیق کرتے ہوئے کہا، کیا یہ بات رسول اللہ نے بتائی ہے؟ لوگوں نے کہا، ہاں بالکل۔ ابوبکر نے کہا، رسول اللہ نے بتائی ہے پھر تو سچ ہے۔ حضرت ابوبکر کی اس بات نے رسول اللہ علیہ وسلم کو بہت متاثر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر کو صدیق کا لقب دیا۔ مکہ کا ایک شخص جو شام اور فلسطین زیادہ سفر کیا کرتا تھا آیا اور بولا، اگر آپ واقعی راتوں رات مسجد اقصیٰ اور پھر آسمانوں میں گئے ہیں تو مجھے مسجد اقصیٰ کا پتہ ہے، میں آپ سے سوالات پوچھتا ہوں، آپ جواب دیں۔ پھر اس شخص نے رسول اللہ سے مسجد اقصیٰ اور اس کے قد و خال کے متعلق بے شمار سوالات کیے اور رسول اللہ نے سب کے ٹھیک ٹھاک جواب دیے۔ اس شخص نے رسول اللہ کے تمام جوابات کو درست قرار دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے پردے میں بات کرنے کا شرف حاصل کیا جو کسی اور کو حاصل نہیں ہوا۔ کائنات کی اس افضل ترین رات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو 50 نمازیں بطور تحفہ دی، جن کی تعداد بعد میں کم کر کے 5 کر دی گئی۔ اللہ ہمیں دین کا پیروکار بنائے اور ہمیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیں۔